बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाजरीन, आप ही मैं आज एक नई वीडियो के साथ, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें। जैसे कि आपको पता है सर्दी बहुत ज्यादा है और ऊपर से जो है ना दावतों वालों ने उन्होंने हमें बड़ा तंग किया हुआ है। कहते हैं हमारे घर आओ, हमारे घर आओ, हमारे घर आओ। तो आज हमने ना सोचा कि चले, जो कहते हैं ना उनको सर्दी तो उनके घर होगी, हमारे घर तो नहीं ना होगी। हम जी माशाल्लाह हो गए हैं तैयार। ये जी मैंने ड्रेस पहना हुआ है जो कि मैंने आपको पहले भी एक दफा दिखाया है, लेकिन पूरी लुक नहीं थी मैं आपको दिखाई पाई। आज मैंने सोचा कि चले साथ में पूरी लुक। बहू भी तैयार हो गई है, बेटियां भी तैयार हो गई माशाल्लाह। ये देखें जी सारे तैयार हो गए हैं। तो बहू ने कुछ इस तरह वाइट का और गोल्डन का कंट्रास्ट किया हुआ है, साथ में बेटी ने पहने हुए हैं कपड़े वगैरह। सब हम तैयार हो गए हैं। तो अभी जी इंतजार हो रहा है दूल्हे साहब का। वो जो जिनकी दावत है वो तो आ गए दूल्हे साहब। तो मेरे दूल्हा साहब आ गए। ये जी लेके आए हैं माशाल्लाह मिठाई, उनके घर लेके जाएंगे। और साथ में बेटा आ रहा है, उसको साथ लेके चलते हैं, मिलते हैं फिर उधर जाके। अगर मौका मिला तो इंशाल्लाह आपके साथ जरूर वीडियो शेयर करेंगे। नवे ब्लॉक है मिला। हाँ नवे ब्लॉक में, नवे ब्लॉक, यही नवा ब्लॉक है। तो दावत मिलांगे। हाँ दावत मिलांगे। इंशाल्लाह मौका मिला तो जरूर चलें जी, अल्लाह खैर करे। हमारे साथ साथ रहिएगा, आगे चलते हैं फिर। आ जाओ जी, आ जाओ। हमने बहू और नू सास ने ना दोनों एक जैसी चित्रें ली हुई हैं। उसने मुझे गिफ्ट दिया, मैंने उसको दिया। तो ये देखें जी, चलते जा रहे हैं चलते जा रहे हैं, पहुंच गए हम उनके घर। और सीढ़ियां चलते जा रहे हैं। तीसरे से चौथा उनका पोर्शन है। तो थक चुकी थी मैं तो वैसे ही। ये देख के मैंने मियाँ साहब को बोला कि मेरा ना हाथ पकड़ लें, और मैं तो ना ऐसे लग रहा था जैसे मुझको ना घूमती जा रही हूँ। तो फिर मैंने सोचा कि चलें, एक ही रह गया बस। तो ये देखें अभी भी एक है। तो मैंने उनको बोला है कि जी आप थोड़ी देर के लिए ना पीछे हो जाएं और मैं चली जाती हूँ आगे। और उसके बाद ये देखें जी हम आ चुके थे। आते ही हमने ये देखें उन्होंने हीटर लगाया, और थोड़ी देर के लिए बच्चे मुझे कहने लगे कि मामा आप ऐसा करें, थोड़ा सा ना हीटर सेक लें, क्योंकि इतनी ठंड थी ना रास्ते में। तो नज़दीक ही था लेकिन फिर भी ना सर्दी बहुत थी। लेकिन ये देखें जी माशाल्लाह आ गया चाय का इंतज़ाम। और मैं सोच रही थी सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करूं। तो मैंने साइड पे होके मैंने वीडियो बनाई, और मैंने सोचा है कि चलें ये ना जो छोटी है ना वो जा ले, तो फिर देखते हैं। और साथ में बाजी साहब बैठे हुए थे। फिर मैंने सोचा कि चलें जो भी है देखना तो है ना, मैंने अपने व्यूवर को भी दिखाना है, क्योंकि हर बात आपसे शेयर करते हैं फिर ये क्यों नहीं। तो ये देखें जी चाय का सामान जो है सारा आ गया। तो प्यार नाज़रीन, अगर आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें। अच्छा जी, आज मैं ना थोड़ा सी मेरी सुबह की तबीयत नहीं थी ठीक, और बच्चे मुझे बार बार कह रहे थे कि मामा आवाज़ रिकॉर्ड कर दो, आवाज़ रिकॉर्ड कर दो। मैं कहा चलें जी अच्छा जी कर ही लेते हैं। तो ये देखें जी माशाल्लाह चाय का बहुत ज़्यादा इन्होंने इंतज़ाम किया हुआ था। और साथ में मियाँ साहब बैठे हुए हैं, बेटा साहब बैठे हुए हैं छोटू। और साथ में मैं लग गई थी सेटिंग करने के लिए, क्योंकि मैं साथ साथ ये भी तो मैंने उनको पता है वैसे, लेकिन वो पता तो है उनको कि इन्होंने व्लॉग बनाना होता है, हर बात इन्होंने अपने नाजरीन के साथ शेयर करनी होती है। लेकिन फिर भी अच्छा होता है ना, कुछ प्राइवेसी भी होनी चाहिए, क्योंकि बंदा ज़रूरी तो नहीं ना कि हर बात जो है ना किसी को नहीं भी अच्छा लगता। तो हमें तो पता होता है कि हमने आपके साथ शेयर करनी होती है। ये देखें जी साथ में अंडे थे, चाय थे, बिस्किट वगैरह, पेस्टियाँ वगैरह, माशाल्लाह काफ़ी अच्छा सिस्टम उन्होंने रखा हुआ था। और इसके बाद मियाँ साहब कहते हैं चलें जी, मैंने तो शुरू कर लिया। मैं क्या हाँ जी करें करें, क्योंकि चाय ठंडी हो रही थी। और साथ में जो है ना मेरा तो दिल ही नहीं था कर रहा, क्योंकि मैंने सुबह की चाय पी हुई थी। चाय वगैरह हमने पी, और उसके बाद हम ना ऊपर छत पे आ गए थे। सारा आपको हम दिखाते हैं जी अपना गुजरात शहर। बड़ा ही प्यारा लग रहा था, और मौसम भी बहुत अच्छा था, ठंड भी बहुत ज़्यादा थी। लेकिन मैंने सोचा कि चले आए हुए हैं, क्यों ना जो है ना हर बात आपसे शेयर करनी होती है। तो फिर छत पे जाते हैं और आपको ना अपना प्यारा सा जो है ना गुजरात का शहर वो दिखाते हैं। ये देखें जी, तो ऊपर वाला पोर्शन था उनका, बहुत ही छत पे ऊपर जाना पड़ा। तो मैंने कहा चले कोई बात नहीं, आपके लिए इतना तो मैं कर ही सकती हूँ ना। तो ये देखें जी बेटा और बहू भी आए हुए थे, साथ में मेरी बेटियां भी आई हुई थी, उनकी भी बच्चे आए हुए थे।
لیکن کوئی بھی نہیں آتا، تو میں نے اس لیے یہ دیکھے پرندے اپنے اپنے گھروں میں جا رہے ہیں۔ سب سے مجھے اچھا سین یہ لگا کہ پرندوں کو دیکھ کے نا مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے، خاص کر کے پرندے پودے اس طرح کی چیزیں جو ہے نا مجھے بہت ہی پسند ہوتی ہے۔ میرا دل کرتا ہے کہ اگر ہم بھی نا اس طرح کچھ ایسا کریں جس طرح نا یہ پودے وغیرہ پرندے وغیرہ یہ دیکھیں بڑے اچھے لگتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں جتنے ہو سکتا ہے میں نے آپ کو دکھایا ہے، یہ دیکھیں جی ساری چیزیں نزدیک کر کے۔ ماما کو نیند آئی ہوئی ہے، نیند آئی ہوئی ہے مجھے، اور ریکارڈنگ بھی ضروری ہے بہت زیادہ۔ اچھا جی، آج کی ویڈیو جو اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ نے ضرور لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ اور چھوٹو پہ مجھے آ گیا غصہ، تو میرا دل ہے اس کی نا ذرا نا پٹائی کاٹ دوں۔ کیوں کروں کہ یہ میری چیزیں پرسنل چیزیں ہوتی ہیں جو کہ کھانے والی وہ تنگ کرتا رہتا ہے مجھے، ان کو نا نکال لیتا ہے۔ اچھا جی چھوڑو جی، یہ باتیں کرنی پڑتی ہیں۔ ابھی آپ کا پورا نام نہیں نا بتاتی اس لیے۔ اچھا جی، تو یہ دیکھیں ساتھ میں چھوٹو کے ساتھ باتیں کرنے لگ پڑی تھی، اور ساتھ میں اتنے اچھے گھر تھے، اتنے اچھے گھر تھے نا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، بہت ہی اچھے لگ رہے تھے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں جی بہو نے اپنی نند کو دیا گفٹ، یہ دیکھیں بڑا پیارا سا ایک ڈریس لے کے آئی تھی ان کے لیے، اس کو دیا اور وہ بڑی خوش ہو گئی کہ تھینک یو کر رہی تھی۔ اور ساتھ میں یہ دیکھیں جی ان کی کچھ چیزیں تھی جو کہ آپ کو دکھا رہے تھے، اور ساتھ میں بچے لوڈو کھیلنے لگ پڑے، اور میں باجی کے ساتھ بیٹھ کے تو ہم ہیٹر سیک رہے تھے، اور ساتھ میں کبھی کبھی میرا نہیں دل کرتا کہ میں نا پاپ کارن انہوں نے بنا لیے بچوں کے لیے، بچے بیٹھ کے سارے کھا رہے تھے اور ساتھ میں لوڈو کھیل رہے تھے، اور مجھے بھی انہوں نے دیے۔ یہ دیکھیں سب کہہ رہے تھے کہ آپ نا ادھر ہی بیٹھ جائیں، میں کہہ نہیں جی آپ بیٹھیں کیونکہ ہم نہیں۔ تو اس کے بعد جی کھانا لگ گیا تھا، کھانا لگانے لگ پڑے۔ میں نے سوچا کہ میں سب سے پہلے جا کے بیٹھ جاتی ہوں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ میں نے تو ویڈیو بنانی ہوتی ہے، اس لیے سب سے زیادہ میرا ہوتا ہے کہ میں ہر بات جو ہے نا شیئر کرنی ہوتی ہے، تو میں کیوں نہ پہلے جو ہے نا جا کے دکھا لوں۔ اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں جی بچے، وہ جو نہیں اندر آتے ویڈیو کے، تو پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ رہتا تھا ساتھ میں بڑا ملائی تھی، چکن ملائی بوٹی، اور ساتھ میں مکس سبزیاں، ساتھ میں بڑا مکس ویجیٹیبل تھا، اور ساتھ میں جی تھی باٹلیں وغیرہ، آج الٹا پلٹا بولی جا رہی، نان تھے، روٹی تھی، اس طرح کچھ نا، کیونکہ مجھے نیند آئی ہوئی ہے اس لیے میں الٹا پلٹا بول رہی ہوں۔ کوئی بات نہیں، میرے ویور کو پتہ ہے یہ کبھی کبھی ہو جاتا ہے، اس کا دماغ جو ہے نا اس طرح ہی چلتا رہتا ہے۔ اچھا جی، ماشاءاللہ کھانا بہت مزے کا تھا، جزاک اللہ جی، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ برکت ڈالے ان کے کاروبار میں، اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں، کیونکہ ہم نے نا جو ہے نا ان کو بولا تھا کہ ابھی رہنے دیں، سردی بہت ہے، اور ساتھ میں جو ہے نا آج کل موسم بھی کچھ اس طرح ہے، تو آپ نہ رہنے دیں۔ انہوں نے بولا نہیں جی کافی ٹائم ہو گیا، آپ ہمیں ٹائم نہیں دے رہے، کبھی ہمیں لارے لگا دیتے ہیں، روز کہتے ہیں اچھا آتے ہیں، اس طرح تو نہیں نہ ہوتا، تو ابھی آپ نے نا بالکل نہیں نہ کرنی۔ تو انہوں نے ایک دم سے ہمیں آرڈر کر دیا، جیسے کہ بندہ کرتا ہے نا اس طرح انہوں نے ہمیں آرڈر کر دیا، پھر ہمیں جانا پڑا۔ ہم نے کہا چلیں جی یہ بھی کام ختم ہو جائے گا، کوئی بات نہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد بچے جو ہیں اپنے ادھر اپنی بیٹھے ہوئے تھے، لوڈو کے ساتھ کھیل رہے تھے، ہم جو ہیں ادھر بیٹھ گئے تھے، اور ساتھ میں میاں صاحب جو ہیں وہ اوپر ٹیبل کے اوپر ساتھ میں چیئر کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، تو کہہ رہے تھے میرے سے نہیں نیچے بیٹھا جاتا، اور میں تو اوپر ہی بیٹھ کے کھانا کھاؤں گا۔ اچھا جی، اس کے بعد تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے گزر گئے، اس کے بعد انہوں نے بنا لی مچھی فرائی کی، کہتے ہیں کہ مامی آپ یہ بھی کھائیں۔ میں کیا بیٹا کیا کرو گے، مجھ سے نہیں اتنا چیزیں کھائی جاتی، کہتے ہیں نہیں آپ چیک تو کریں نہ کھائیں، میں چلیں جی ٹھیک ہے۔ یہ جی مچھی ماشاءاللہ انہوں نے فرائی کی خود ہی، بڑی مزے کی تھی۔ اور اس کے بعد یہ دیکھیں پھر کہنے لگے کہ چھوٹی جو ہے نا میری چھوٹی بیٹی، وہ کہتی ہے کہ سب سے زیادہ مجھے نا پسند آئی تھی بریانی، مجھے تو بس وہ ہی ڈال دے، کہتے ہیں چلیں جی ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہو گئی تھی شام، ہم گھر واپس آنے کے لیے اسی سیڑھیوں سے جیسے کہ آپ کو دکھایا تھا، کتنے چلتے جا رہے ہیں، بالکل نزدیک ہی تھا، تقریباً 7 منٹ لگے ہوں گے ہمیں جانے میں۔ تو یہ دیکھیں جی ہم آ رہے تھے واپس، تو میں نے سوچا کہ چلیں آپ کو یہ بھی دکھاتے ہیں۔
آتے ہی ہم گھر آئے ہیں اور دروازہ کھولا ہے. سب سے پہلے ہمیں میسج ملا ہے کہ آپ کے گھر میں پانی نہیں ہے. ملتے ہیں پھر اسی طرح، تب تک کے لیے اللہ حافظ.